बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का रूहानी दर्स जो है ये बंदिश के खतरनाक बंदिश का इलाज है और खतरनाक बंदिश का तोड़ है, खतरनाक बीमारियों का इलाज है। बंदिश एक ऐसा लाइलाज मर्ज है और लाइलाज और खतरनाक बीमारी है कि जिस शख्स पर लग जाए वो तबाह बर्बाद होकर रह जाता है। आपने आज की वीडियो को मुकम्मल तवज्जो के साथ सुनना है और इस बयान को सुनकर आपने ज्यादा से ज्यादा लोगों को फॉरवर्ड करना है, शेयर करना है, अपने फेसबुक आईडी पे लगाना है और मुकम्मल वीडियो देखनी है, क्योंकि इसमें भलाई ही भलाई है, खैर ही खैर है। इसलिए कि जब आप लोगों को फायदा देंगे, लोगों की भलाई का सिलसिला करेंगे, तो अल्लाह तबारक व तआला आपका भला फरमा देगा, क्योंकि रब ताला का वादा है हल जज़ाउल इहसान इल्लल इहसान। नेकी का बदला नेकी के साथ है, भलाई का बदला भलाई के साथ। मैंने बताया कि बंदिश ये खतरनाक लोग करते हैं, अपने रिश्तेदार, अपने हल्का अहबाब में, कारोबारी जो हासिदीन होते हैं वो भी बंदिश लगवाते हैं और रिश्तेदार भी जो आपके इर्द गिर्द बहुत मियाँ मिठू बने होते हैं, हाँ जी खुशामद करते हैं, जी करते हैं। किसी ने कहा ना, बुल्ले शाह बच उन्हां तो जिहड़े झुक झुक करन सलाम, तलख जुबाना रखन वाले करदे नहीं नुकसान, बुल्ले शाह बच उन्हां तो जिहड़े झुक झुक करन सलाम। तो ये जो हाँ जी के राग अलापते हैं ना, इर्द गिर्द होते हैं, तो बड़े मीठे और बड़े मिठू तोते बनते हैं। तो ये लोग अंदर से बड़े खतरनाक होते हैं। अंदर से जिस तरह शुगर जो है वो शुगर पेशेंट के लिए चीनी जो है मीठा, ये जहर कातिल बन जाता है, इसी तरह ये खुशामदी टोला जो होता है ये जहर कातिल होता है। इन लोगों से अल्लाह ताला महफूज फरमाए। ये रिश्तेदार जो होते हैं और ये अपने और हल्का अहबाब, इस तरह के खास लोगों के रूपों में ये छुपे होते हैं और इनको पहचान करना बड़ी मुश्किल होती है। इनको पहचानना बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि ये हाँ जी का सब अच्छा है का राग अलापते हुए इंसान के साथ साथ रहते हैं और इंसान उनको पहचानना उसके लिए मुश्किल हो जाता है। बहरहाल, जिनको अल्लाह तबारक व तआला दिल की आंखें अता फरमा दे और बातनी आंखें जिनकी खुल जाए और किसी अल्लाह वाले की निगाहों के असीर हो और किसी अल्लाह वाले की, किसी मर्दे कलंदर की सोबत में बैठने वाले हो, उनको जल्दी पता चल जाता है। तो ये बंदिश लगाने वाले लोग अक्सर कारोबार पर बंदिश लगवाते हैं, कारोबार बंद हो जाता है, हुसूल रिज़्क़ के तमाम रास्ते बंद कर दिए जाते हैं, यहाँ तक कि उसे कोई शख्स भीख देने के लिए भी तैयार नहीं होता। वो लोग जो साए की तरह साथ साथ चलते हैं वो फिर बहुत दूर पहुंच जाते हैं और वो सलाम करना भी गवारा नहीं करते। मेरे बयान में, हर बयान में आपको पता है कि अक्सर बेशतर मैं बात को समझाने के लिए हजरत मियाँ मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह अलैह आरफे खड़ी शरीफ रूमी कश्मीर, मेरा उनके साथ एक बड़ा गहरा रूहानी ताल्लुक है, तो मैं उनकी बात करके अपने कल्चर के लोगों को, अपने पंजाब के लोगों को, बल्कि पूरी दुनिया में उनकी लैंग्वेज जो है पंजाबी, उसको समझा जाता है और उसको पता चल जाता है बंदे को। जो बात बड़ी तवील होती है वो थोड़ी सी बात में ही पूरी हो जाती है, यानी कि दरिया कूजे में बंद हो जाता है। वो कहते हैं कि रोगां विचों रोग है डाढा, जिस दा दाम गरीबी ते कंड विला के तुर जांदे ने रिश्तेदार करीबी। तो गुर्बत और तंगदस्ती और फाइनेंशियली परेशानियां, ये एक ऐसा मर्ज है कि गैर तो गैर अपने जो होते हैं ना, वो भी फिर बात नहीं सुनते। वो कहते यार इसने उधार ही मांगना है, इसने कोई मतलब ही पूरा करना है, तो वो फोन सुनना भी गवारा नहीं करते। और जिधर से उम्मीद हो ना किधर से कुछ आना है, उधर खुद ही और फिर की हाल है, तबीयत ठीक है, मैं फोन इसलिए किया था मैंने कि मैं पता कर लूं आपकी तबीयत तो ठीक है ना, सर्दी है तो कहीं जुकाम ना हो गया हो आपको। अल्लाह अल्लाह, उनका इतना ख्याल। और कभी ये अंदाज देखने हो तो मल्ले में गली में निकले ना, तो गरीबों का बच्चा खड़ा हो ना, तो लोग जूती उतार के ला लित्तर लवे तेनू बंदा मारे इंज तू बेगैरत,
बे शर्म, तुम्हें शर्म नहीं आती गली में इस तरह खड़े हो? और अमीर घर का बच्चा होना तो वो वक्त पखाना पेशाब भी कर, अच्छा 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 कोई बात नहीं कर लो खैर है जी। तो हमारे ये रवैये होते हैं, ये लोगों के वो रवैये होते हैं। तो बात कर रहे थे कि फिर अपने जो होते हैं वो भी पीछे हट जाते हैं, मां सिवाय मुखलिस लोगों के। मैं मुखलिस लोगों को सलाम अकीदत पेश करता हूं, मोहब्बत पेश करता हूं, सलाम मोहब्बत, जो हर हाल में आपके साथ रहते। जिस तरह साया साथ नहीं छोड़ता, इस तरह वो भी तंग दस्ती में, गुर्बत में, हर अंदाज में आपके साथ रहते। तो मैं कह रहा था कि यहां तक इंसान इस अंजाम तक पहुंच जाता है, इस मकाम तक पहुंच जाता है कि कोई भीख भी नहीं देता, उसके अपने बिगाने बन जाते हैं, शनासा अजनबी हो जाते हैं, जान पहचान वाले बे पहचान हो जाते हैं, और यहां तक कि उसकी कोई अच्छी कभी हुई बात, अच्छी कही हुई बात, वो भी दूसरों को बुरी लगती। अमीर आदमी हो जिससे लोगों को मामलात वाबस्ता होते हैं, वो गलत बात भी कह दे तो नहीं चोरी सब तुसी सही कह रहे जी, ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ सोने दे पानी नाल लिखण वाली। ते बंदा चंगा हो अच्छा हो, लेकिन गुर्बत का मारा हो तो वो कोई तजवीज भी दे दे, कोई अच्छा मशवरा भी दे दे, तो कहते हैं नहीं तेनू पता है गल करन दा, तुम ये बात कर रहे हो। तो उसकी अच्छी भली दनाई की बात भी खटारे में पड़ जाती है। ये हमारा माहौल, जो हमारा मुआशरा है, ये उसके अंदर एक अलमिया है। तो दोस्त और मददगार ये लोग भी इंसान के दुश्मन बन जाते हैं, यहां तक कि उसकी कोई अच्छी कही हुई बात वो भी लोगों को बुरी लगना शुरू हो जाती है, और माली मुआशी तौर पर, कारोबारी तौर पर इंसान तबाह हाल हो जाता है, और ये शख्स लोगों की नजरों में जलीलो रुस्वा बनकर रह जाता है। अगर खुदा न खास्ता आप में से कोई खातून, कोई मेरी बहन, मेरा भाई बंदिश का शिकार हो गया है, तो जादू की वजह से उसके मामलात मुतासर हो गए हैं, और असरात उस बद की वजह से बंदिश लग गई है, रुकावट लग गई है, और इस तरह के मामलात उसका आमना सामना हो गया है, तो फिर उसे क्या करना चाहिए? या उसके ऊपर किसी ने सिफली इल्म कर दिया है, कोई तंत्र मंत्र जंतर उसके ऊपर चल गया है, इल्म के जरिए से, गंदे इल्म के जरिए से, काले इल्म के जरिए से, नीले पीले इल्म के जरिए से उसके ऊपर बंदिश की गिरें लगा दी गई हैं, तो वो क्या करें? उनके लिए मैं हिसारे अकबर पेश करने लगा। हिसारे अकबर, एक तो उनकी जो बंदिश है वो टूटेगी, उनकी रुकावट टूटेगी। दूसरा, उनके ऊपर काले इल्म की गिरें लगाई गई है, इंशाल्लाह वो भी टूटेगी। दूसरा, उसके साथ उनको हिसारे अकबर मिल जाएगा, और ये हिसारे अकबर ऐसा जबरदस्त अमल है, पूरी दुनिया के जादूगरों को मेरा चैलेंज है, पूरी दुनिया के जादूगरों को मेरा चैलेंज है कि वो बड़े से बड़ा जादू, उनका जितना बड़ा मर्जी है, 60 सत्ती का है। ये 60 सत्ती का अमल आपको पता है क्या होता है? 7.5 साल काला जादू, काला इल्म चलता रहा, और उसका तोड़ नहीं करवाया। हमारे यहाँ 2-4 क्लासें बंदा पढ़ जाए, वो मुतकब्बर इतना हो जाता है कि उसको कोई बता भी देना कि तेरे ऊपर इस तरह के हालात है, तो वो जल्दी मानने को तैयार नहीं होता। वो कहता नहीं, इनका दिमाग खराब हो गया जो मुझे इस तरह कह रहे हैं। आज के मशीनी दौर के अंदर, इस जदीद दौर के अंदर, और इस तरक्की याफ्ता दौर के अंदर भी ऐसे दकियानुसी ख्यालात रखने वाले लोग हैं, तो वो उन लोगों को पुराने ख्यालात का हामिल मानते हैं, जो लोग उनको बता देते हैं। नहीं, हर दौर में हर चीज जदीद से जदीद अंदाज में चलती है। वही पुरानी चीजें तो थी चलती चलती अब जिद्दत के साथ। अब ये मोबाइल फोन के जरिए से भी जादू किया जाता है। मोबाइल फोन के ऊपर आपको कॉल करके आपके ऊपर जो अमल करवा देते हैं, कर देते हैं, होता है मोबाइल फोन के जरिए से, और आमने सामने बैठ के, नजरे बद के जरिए से दूर बैठ के भी किया जाता है। और हमारे यहाँ अक्सर एक चीज समझते हैं कि शायद कुछ खाएं पिएंगे नहीं किसी से तो इल्म नहीं चलेगा, जब किसी से खाएं पिएंगे नहीं तो फिर हमारे ऊपर वार कैसे चलेगा? ओ भाई, खाए पिए बगैर भी वार चलता है। जादूगरों को आप देखेंगे कि वो पुतले बनाते हैं, और पुतले बनाकर उनके ऊपर काला इल्म करते हैं, फिर उनके ऊपर सुइयां गाड़ते हैं,
उसके सर के ऊपर सुइयां गाड़ते हैं ताकि उसको दिमाग की तकलीफ पहुंचे, उसके चेहरे के ऊपर सुइयां गाड़ते हैं, उसकी नजरों के ऊपर सुइयां गाड़ते हैं, उसके सीने के ऊपर, दिल के ऊपर सुइयां गाड़ते हैं, और उसके मैदे के ऊपर सुइयां गाड़ते हैं, और इसी तरह जेरे नाप सुइयां गाड़ देते हैं, उसके घुटनों में और उसके पांव की तलियों में सुइयां गाड़ देते हैं, और तसव्वुर में वो साथ साथ काले इल्म के वो अल्फाज, जादू के वो अल्फाज वो दोहराते रहते हैं कि इस बंदे की ये चीज मुतासिर हो जाए। और ये अमल तस्वीरों के ऊपर भी किया जाता है। हमारे यहाँ जिस तरह आप देखते हैं ना, बिजली है तो कितनी जबरदस्त चीज है इलेक्ट्रॉनिक, लेकिन इनके नुकसान भी उतने ज्यादा है। बिजली फायदे कितने देती है, तो इसके नुकसान भी उतने ज्यादा हैं या नहीं है? हाँ जी, ये चिप बोर्ड का बना हुआ टेबल है, इसकी बनी हुई घर के अंदर सेफ अलमारियां हैं, तो ये बहुत अच्छी चीज है, बड़ी सोहनी है, खूबसूरत है, कलीन बिछा हुआ है, बड़ा खूबसूरत है, लेकिन खुदा न खास्ता आग भड़क उठे, तसव्वुर नहीं आप कर सकते कि किस कदर उसका भयानक और खौफनाक अंजाम होगा उसका। और अगर कच्चा मकान हो, ठीक है, पुराना है, वक्त का ढारा है, कच्चा मकान है, ना कलीन है, ना लकड़ी की बनी अंदर अलमारियां हैं, अलमारी भी है तो कोई कच्ची पक्की सी है, तो उधर अगर खुदा न खास्ता आग लगती है तो उसका नुकसान उतना ज्यादा नहीं होता। जिधर ये इस तरह की चीजें पड़ी हैं, इलेक्ट्रॉनिक चीजें पड़ी हैं, उधर नुकसान भी उस कदर ज्यादा है। तो जिस कदर मशीनी दौर आ रहा है, जिस कदर डिजिटल दौर आ रहा है, उस तरह नुकसान भी उसके ज्यादा है। पहले आप अपनी फाइलें रखते थे, अब एक चिप बोर्ड के अंदर आपका सारा सिस्टम है, तो एक क्लिक करने से आपका कितना नुकसान भी हो जाता है और कितना फायदा भी हो जाता है। इसी तरह हर दौर के अंदर हर जिस तरह जिद्दत आती जाती है, उसी तरह चीजों में भी जिद्दत आती चली जाती है। तो इल्म में भी जिद्दत आ गई, इल्म के अंदर भी जिद्दत आ गई है, तो तस्वीरों के ऊपर भी जादू करवाया जाता है। और सोशल मीडिया पे आजकल तो हम तस्वीर बनाते बाद में, सोशल मीडिया पे पहले डाल देते, व्हाट्सएप पे डाल दी, व्हाट्सएप के ग्रुपों में डाल दी, फेसबुक आईडी पे लगा दी, और अपनी हर खुशी हम फेसबुक पे शेयर कर देते हैं। और पहले आप अपने बुजुर्गों से सुनते हैं, ये मैं आप सारों से कह रहा हूं, जाइए आप अपने अपने बुजुर्गों से पूछ लें, अपनी दादी से, दादा से पूछे, नानी से, नाना से पूछे, वालिद से पूछे, वालदा से पूछे, वो कहते थे खुशी हो तो किसी को बताया ना करो जल्दी। हर कोई खुशी आपकी बर्दाश्त नहीं कर सकता, जल जाते हैं लोग, हसद करते हैं, नजरे बद लगाते हैं। तो आज इन चीजों का परहेज कोई है? हम तो छोटी सी बात हो तो बड़ी करके पेश कर देते हैं। बाज लोगों को तो मैंने यहां तक सुना है कि वो अपनी सैलरी छुपाते हैं, और बाज लोगों को ऐसे देखा है कि सैलरी 30,000 है, बताते 70,000 है। तो वो फिर अंजाम तो ठीक नहीं ना होते, अंजाम तो उल्टे पुल्टे हो जाते हैं। तो इसी तरह जादू जो है वो उनके बनाकर पुतले और उनके गुड्डे बनाकर, उनके कलबूत बनाकर, उनकी बॉडी बनाकर, जिस्म बनाकर तसव्वुर में अपने दुश्मन को रखा जाता है, जिसके लिए वो अमल किया जाता है, और उसके ऊपर वो सुइयां गाड़ दी जाती हैं। बरंजी के कीलों के ऊपर जादू चलता है, बरंजी के कीलों के ऊपर, उनके ऊपर वो जादू पढ़ के तो दुश्मन को, मुखालिफ को, या अपने टारगेट को, जिसको टारगेट करना होता है, तो वो उसके मुंह के ऊपर मारते हैं कील, रात को बैठ के अंधेरे के अंदर तसव्वुर में उसको रखा जाता है, और फिर उसके चेहरे के ऊपर, उसके जोड़ों के ऊपर, सीने के ऊपर, दिल के ऊपर, मैदे के ऊपर, घुटनों के ऊपर, टखनों के ऊपर, इन कोनियों के ऊपर, इन गुट्टों के ऊपर, जगह जगह पर उसको तकलीफ पहुंचती है फिर। और इसकी निशानी ये है कि जिसके ऊपर ये जादू चलता है, ये वार चलता है, उसके जोड़ों में दर्द होना शुरू हो जाता है। एक जिस्मानी जोड़ों का दर्द होता है जो दवाइयों से ठीक हो जाता है, मुख्तलिफ नुस्खे खाने से ठीक हो जाता है, लेकिन जो जादू की वजह से तकलीफ होती है वो दवाइयों से ठीक नहीं होती, वो दवाइयों से ठीक नहीं होती। फिर जिनके ऊपर जादू चला होता है उनकी पहली अलामत ये होती है कि वो अपने घर में जरा जरा सी बात पर लड़ना शुरू हो जाते हैं, ना इतफाकी, ना चाकी, किल किल, लड़ाई झगड़ा, और इसी बात को लेके ही आगे चले तो इसी से रिज्क में कमी आ जाती है। जिस घर के अंदर हर वक्त लड़ाई झगड़ा हो, दंगा फसाद हो, ना चाकी हो, किल किल हो, वहां से रिज्क दौड़ना शुरू हो जाता है, रिज्क घटना शुरू हो जाता है।
اور پھر عجیب و غریب خواب، رات کو چھت گر رہی ہے اوپر، رات کو کتے پیچھے لگ گئے، بلائیں پیچھے لگ گئی، بھینسیں نظر آنا شروع ہو گئی، یہ ساری کی ساری چھپکلیاں نظر آنا شروع ہو گئی، مینڈک نظر آنا شروع ہو گئے، بندر نظر آنا شروع ہو گئے، گدھے نظر آنا شروع ہو گئے، سانپ بچھو نظر آنا شروع ہو گئے، یہ ساری اس کی علامتیں ہیں۔ اور نہ چاہتے ہوئے بھی بھوک مٹنا شروع ہو گئی، کھانا سامنے پڑا نہیں دل کرے گا، معدہ پکڑا جاتا ہے، جگر پکڑا جاتا ہے، اور زیر ناف مسائل جو ہے وہ مرد و خواتین کے ڈسٹرب ہونے لگتے ہیں، میاں بیوی کے آپس میں دلچسپی کم ہونے لگتی ہے، ایک دوسرے سے محبت کم ہونے لگتی ہے، جب بھی ایک دوسرے کے سامنے آئیں گے، بچے ماں باپ کے سامنے آئیں گے، والدین بچوں کے سامنے آئیں گے، خامد بیوی کے سامنے، بیوی خامد کے سامنے، ایک دوسرے کے سامنے آئیں گے، ایک دوسرے سے کچ کچ، نفرت، ایک دوسرے سے لگن نہیں، سارے بیٹھے ہیں پھر بھی تنہا ہیں، اکیلے ہیں۔ تو یہ عدم دلچسپی، یہ ساری کی ساری چیزیں اس جادو کی علامتیں ہیں۔ تو وہ جب جادو چل جاتا ہے تو اس کے ساتھ ساتھ فائنینشلی معاملات اس کے ویک ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ کسی بھی انسان کے لیے سب سے بڑا پرابلم اس کی فائنینشلی پرابلم ہے۔ میں نے بتایا کہ جب بندش لگ جاتی ہے، رزق رک جاتا ہے، بھیک مانگے تو بھیک نہیں ملتی، ایک دوسرے سے مطلب نہیں ملتا، ایک دوسرے سے مدد نہیں ملتی، جو فیملی سپورٹ ہے وہ بند ہو جاتی ہے، تو نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ بندے کو اور پریشانیاں بھی گھیرنا شروع ہو جاتی۔ فائنینشلی پریشانی سے ساری پریشانیاں آ دھمکتی ہیں۔ تو ان ساری چیزوں کے خاتمے کے لیے، ان ساری چیزوں کے توڑ کے لیے میں آپ کو قرآنی عمل دے رہا ہوں، حصار اکبر۔ اور یہ حصار اکبر چیلنج ہے جادوگروں کو کہ جو حصار اکبر لگائے گا، جو بھی میری مسلمان بہن، میرا بھائی، میرے بیٹے، میری بیٹیاں، دوست، بزرگ، پوری دنیا کے لیے، یہ پوری امت کے لیے یہ فائدے کا عمل بخش رہا ہوں، عمل دے رہا ہوں، میں یہ پیش کر رہا ہوں عمل۔ پوری دنیا کے مسلمان جو بھی حصار اکبر لگائیں گے، کسی بھی جادوگر کی ایسی کی تیسی، جتنا مرضی ظالم قسم کا بھی جادوگر ہے، اس کا جادو اس کے منہ پہ جا لگے گا۔ حافظ عبد الرحمن فریدی صاحب، اس کا جادو کرنے والے کا جادو اس کے اوپر جا پلٹے گا، لیکن آپ نے عمل کرنا ہے، یہ طریقہ اپنانا ہے، روزانہ صبح اور شام ایک مرتبہ یہ میرا بتایا ہوا قرآنی عمل آپ اپنا لیں۔ اللہ اکبر! سودا بڑا مضبوط ہے، سودا مضبوط ہو تو بندہ تعریف کرتا ہے نا، دکاندار۔ تو یہ سودا بڑا سچا اور سچا ہے، اس کے ذرہ برابر کوئی شک نہیں، ذرہ برابر۔ حصار اکبر، یہی حصار اعظم ہے، یہی حصار اکبر ہے، اور یہی حصار پاورفل ہے، طاقتور ہے، قرآنی حصار ہے۔ تو پھر میں اس کو حصار اکبر نہ کہوں تو کیا کہوں؟ اس کے لیے الفاظ چھوٹے ہیں۔ یہ حصار کامل و اکمل ہے، حصار اکبر ہے، حصار اعظم ہے، حصار کامل و اکمل ہے۔ اس حصار کو لگاؤ، کیونکہ یہ حصار پوری کائنات کے امام نے بتایا ہے، جو مکین گنبد خضرا ہے، جو وارث کونو مکان ہے، جو تاجدار کائنات ہے، جو رحمت عالمیان ہے، جو سرور مرسلاں ہے، جو پیغمبر آخر الزمان ہے، جو تاجدار ختم نبوت ہے۔ یہ تاجدار ختم نبوت کا اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بتایا ہوا ہے، اور پھر جادو کی دھجیاں اڑا دیتا۔ جادو کی دھجیاں، جب آقا علیہ السلام پر جادو چلا تو جبریل امین علیہ السلام نے آ کر اس کا جو حل تھا اللہ پاک نے جو بھیجا، وہ بارگاہ مصطفیٰ کریم علیہ السلام میں یہی پیش کیا گیا۔ یہ چھوٹا عمل نہیں میں پیش کر رہا، جو میں عمل آپ کو بتا رہا ہوں، آپ ایمان سے بتائیے یہ حصار اکبر ہے یا نہیں ہے؟ یہ حصار اعظم ہے یا نہیں ہے؟ یہ حصار کامل و اکمل ہے کہ نہیں ہے؟
اور یہ میرا زندگی بھر کا معمول ہے، 35 سال پلس سے جس کو یہ بتایا آج تک کسی نے یہ نہیں کہا کہ مجھے فائدہ نہیں ہوگا۔ کوئی کہے کہ دیکھے تو صحیح، میں مان جاؤں، لیکن آج تک کوئی بندہ ایسا نہیں جس کو خیرات نہ ملی ہو، جس کے دامن میں یہ گوہر نایاب آیا ہو پھر اس کو فائدہ نہ ملا ہو، جس نے اس عمل کو اپنایا ہو پھر وہ محروم رہ گیا ہو۔ یہ ہوا نہیں، اور ہو بھی کیسے؟ جو عمل قرآنی ہے، عمل رحمانی ہے، عمل قرآنی ہے، اور کلام رحمانی ہے، کلام ربانی ہے، اور یہ عمل اتنا طاقتور، اس نے آپ کے وجود سے، سر کے بالوں سے لے کر پاؤں کے ناخن تک۔ اچھا، کچھ جادو ایسا ہے جو پلایا جاتا ہے، اس کا اثر فوراً معدے کے اوپر ہوتا ہے، معدہ متاثر ہو جاتا ہے، معدے کے جملہ امراض، اور جب معدے کے جملہ امراض جنم لیتے ہیں تو پھر پورے وجود کے اندر کم و بیش 70 بیماریاں پیدا ہوتی ہیں۔ کتنی؟ 70 بیماریاں پیدا ہوتی ہیں صرف اور صرف معدے کے ڈسٹرب ہونے کی وجہ سے۔ گیس قبض ہو گئی، اب اسی سے آگے آپ کو شاید یہ پتا نہیں ہے کہ گیس اور قبض کی وجہ سے بھی ہارٹ اٹیک ہو جاتا ہے، گیس اور قبض کی وجہ سے بلڈ پریشر ہو جاتا ہے، بلڈ پریشر کی وجہ سے شوگر ہو جاتی ہے، شوگر کی وجہ سے آگے اور بیماریاں جنم لے لیتی ہیں۔ کسی کو زخم ہو گیا، وہ زخم ناسور بن گیا اور اس سے کینسر بن جاتا ہے، لیکن کسی کو بنیادی بات کا پتہ نہیں۔ یہ بنیادی اویئرنیس نہ ہونے کی وجہ سے انسان دوائیوں پہ دوائیاں، ڈاکٹروں پہ دھکے کھا کھا کے، حکیموں کے دھکے کھا کھا کے، معالجوں پہ پیسے لگا لگا کے اصل چیز کی طرف آیا نہیں۔ بیس وہ جادو ہے، وہ بد اثرات ہے جو اس کے اوپر چلے ہوئے، وہ جو نبض تھی وہ کسی نے پکڑی نہیں۔ کوئی اس طرح کا معالج ملا نہیں، کوئی اس طرح کا طبیب ملا نہیں۔ اگر کوئی طبیب مل جاتا، اچھا طبیب مل جاتا تو پھر کام بن جاتا۔ تو یہ اصل جو مورا ہے، جو بنیاد ہے، وہ جادو ہے، وہ اثرات بد ہے۔ اب اثرات بد کی وجہ سے اتنی بیماریوں نے جنم لے لیا، اس کا وجود بیماریوں سے بھر گیا، ابھی تک ٹھیک نہیں ہوئے تو آؤ اس عمل کو کریں۔ یہ گولڈن وظیفہ ہے، زبردست یہ وظیفہ ہے، کمال کا عمل ہے۔ یہ عمل بھی ہے، وظیفہ بھی ہے، حصار بھی ہے، آپ کے جادو کا توڑ بھی ہے، بندش کا توڑ بھی ہے، رکاوٹوں کا توڑ بھی ہے، اکسیر اعظم ہے، اکسیر اعظم ہے یہ آج کا عمل، اکسیر اعظم ہے۔ ہتھیلی پہ سرسوں، کہتے ہیں نا ہتھیلی پہ سروں جماؤ، یہ ہتھیلی پہ سرسوں جمانے کے مترادف ہے۔ کرنا کیا ہے؟ صبح اٹھے، نماز فجر ادا کریں، 7 مرتبہ سورۃ فاتحہ، 7 مرتبہ آیت الکرسی، 7 مرتبہ چاروں کل، اول آخر 7 بار درود پاک، درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ کون سا درود پڑھنا ہے؟ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ 7 مرتبہ درود پاک پڑھیں، پھر 7 مرتبہ سورہ فاتحہ شریف پڑھیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ 7 مرتبہ سورہ فاتحہ ہوگی اور 7 مرتبہ آیت الکرسی، قرآن پاک کی سب سے عظمت والی آیت مبارکہ، سب سے بڑی آیت مبارکہ، اتنی عظیم الشان آیت مبارکہ کہ انسان کے تصورات سے بالا،
فہم و ادراک سے بالا. یہ آیت الکرسی 3 پارے کے پہلے پیج کے اوپر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. 7 مرتبہ یہ ہوگی. اب 7 مرتبہ چاروں کل پڑھ لیں. یعنی پہلا کل جو ہے سورۃ الکافرون 7 مرتبہ، سورہ اخلاص 7 مرتبہ، سورۃ فلق 7 مرتبہ اور سورہ ناس 7 مرتبہ. ہر سورت کو 7 بار پڑھتے ہیں. یعنی سورۃ الکافرون کو پہلے پڑھیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لکم دینکم ولی دین. اس کو 7 مرتبہ دوہرا لیں اور ہر بار بسم اللہ 7 پڑھنی. پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. 7 مرتبہ اس کو دوہرا لیں. پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اعوذ برب الناس مالک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس. 7 مرتبہ یہ ہوگی. پھر 7 بار درود ابراہیمی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. 7 مرتبہ یہ پڑھا گیا. اس کو پڑھ کر ہاتھوں پر پھونک مارے، اپنے سر کے اوپر، چہرے کے اوپر، کندھوں کے اوپر، سینے کے اوپر اور اپنے بازوں تک، جہاں تک آپ کے ہاتھ پہنچ سکتے، پاؤں تک آپ ان ہاتھوں کو پھیر دیں. انشاءاللہ تعالی جو جادو اندر ہے وجود کے اوپر سارا ختم ہو جائے گا. اور ہو سکے تو پانی کے اوپر بھی اس کی پھونک لگا کے پی لے تاکہ اندر سے بھی اثرات جلدی جلدی ختم ہو جائے. یہ 2 کام کرے گا. پہلے جادو کو ختم کرے گا اور مزید جادو کے اثرات جو ہوں گے بندش کے وہ ختم ہو جائیں. اور یہ حصار اکبر ہے. اس کی سب کو اجازت ہے زیادہ زیادہ لوگوں تک اس کو فارورڈ کریں، شیئر کریں، کیونکہ کر بھلا ہو بھلا ہوتا ہے بھلے کا بھلا. اللہ پاک خیر